Once again, ladies and gentlemen, welcome back. You're watching Dastak Ke Baad with Sahir, and of course, let's say hello to Angeline Malik. Assalamu alaikum ji. अचानक से entry हो गई. I have a confession to make. I wanted to have an interview with you for the longest now. Yeah. I requested quite a few times. now बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनके साथ मैं बैठना चाहता था, बात करना चाहता था. I've seen quite a few of your plays, your direction, and then your acting. So I wanted to have. So welcome to the show. कैसी हैं आप? ठीक है? मैं आपका तारुफ करवा दूं. ज़ोरीद रज़ा, मुमताज़ कुरैशी, डॉक्टर नाज़िया शकील एंड ऑफ कोर्स नईम अब्बास रूफी साहब. इनको पूरी दुनिया जानती है और ये पूरी दुनिया को जानते हैं. जी आपके बारे में मैं तारीफ कर रहा हूँ आपकी. बता दिया आपने, बड़ी मेहरबानी आपकी. जी बहुत शुक्रिया. और एंजलिन मलिक, इनको तो मैं जानता हूँ. अच्छा आप इनको जानते हैं? जाहिर मैं देखता ड्रामे देखता हूँ. ये भी पूरी दुनिया को जानती है. अच्छा सीरियसली एंजलिन, आपकी मुलाकात कभी रूफी से वैसे रही है? Not really. वैसे नहीं रही. Exactly, yeah. हाँ वैसे लेकिन कहीं शोज वगैरह में मिले, शोज वगैरह के तो मुलाकात हो जाती है. अच्छा हम लोग एक सवाल कर रहे हैं. ऑफ कोर्स ये हमारा पूरा जो है ये प्रिपरेशन है वेडिंग वीक के लिए. तो एक सवाल हम लोग कर रहे हैं कि क्या मेन गोरी लड़कियों को प्रेफर करते हैं? इज दैट ट्रू? सच्ची बात करनी है एंजलिन, बिल्कुल सच्ची बात. मेरे ख्याल से एक मिथ है. अच्छा मिथ है कि एक कुछ चीजें होती हैं जो हम सोच के बिलीव करना शुरू कर देते हैं. ओके. तो जहाँ तक मेरे ख्याल जो हमने इतना बड़ा चीज बना ली है कि अब वुमन शुड बी फेयर, गोरी हो तो ये एक खुद बहुत एक बिलीफ बन गया है. यू डोंट थिंक दैट्स ट्रू? आई डोंट थिंक सो. यू डोंट थिंक दैट्स ट्रू? नो. क्या कहते हैं? मैं भी वैसे नहीं बिलीव करती कि रंग गोरा ही खूबी है. देखिए सामने सलूनी लड़की हो, अगर उसमें नमक है तो बहुत अच्छी चीज. एग्जैक्टली, बिल्कुल. कोई गोरा रंग नहीं भी है तो घर से लाके डाल दो, खत्म करो. कोई गोरा रंग खूबी नहीं है. हाँ इसमें क्या है? हालांकि हम लोग कश्मीरी लोग हैं, हमारी फैमिली में बहुत गोरी लड़कियां हैं, लेकिन मैं देखती हूँ बाजू का सामने लड़कियां उनसे भी ज्यादा खूबसूरत हैं. लेकिन ये मैंने बताया ना, ये सब कॉन्टिनेंट वाली प्रॉब्लम है. हमारी सिर्फ इंडिया पाकिस्तान की प्रॉब्लम है और इंडिया में ज्यादा है. पाकिस्तान अच्छा यूएस यूके के अंदर, क्योंकि इंडिया में कोई होता ही नहीं है. खुदा पाक की कसम है, बॉम्बे शो में गया हूँ, 20,000 लोग बैठे हुए शो में और ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद, एक भी खूबसूरत लड़की नहीं बैठी. और यार हद नहीं हो गई. सारी बॉलीवुड चली जाती है. सारी काली कोनी वाली इतनी लंबी ऐसी कोनियां निकली हुई बाहर नहीं. काली तो होती है लेकिन पाकिस्तानी ज्यादा अच्छे खूबसूरत होते हैं. खा के ना मुंह हरे मुंह निकले हुए काले, अंदर से हरियाली निकल रही है, पालक निकल रही है अंदर से. इस टाइप के लोग आप क्या कहाँ खूबसूरती भाई? खूबसूरती वो तो गोरा ढूंढेंगे जब है ही कोई नहीं. सही बता. हमारे मुल्क तो माशाल्लाह इस मुल्क में इतनी ब्यूटी है कि आपको हर कलर मिलेगा यहाँ पर. भैया मर्द भी गोरे हैं, टोटल पालक मिलेगी. मर्द गोरे हैं. अच्छा पंजाब में चले जाए तो बहुत ज्यादा गोरा रंग नजर है. बिल्कुल. पंजाब में फ्रंटियर में चले जाए. आपको तो पता होगा क्योंकि आपको रिश्ते आते रहते ना. वैसे हम लोग कम घूमते हैं तो हम लोग देखा नहीं मैंने गौर की. अच्छा we have got a call from Mrs. Zafar and she is calling us from Karachi. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम साहिर. कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जफर साहब कैसे हैं? बिल्कुल ठीक जफर, बिल्कुल सही है. तुम सुनाओ कैसे हो? आई एम ऑल राइट. अल्लाह का शुक्र है. आज कुछ अच्छा दिन नहीं है बिकॉज अभी कंजेशन बहुत है. अभी वो थोड़ा सीने के अंदर कंजेशन बहुत है. वो तुम्हारी आवाज से भी फील हो रहा है. अपना ख्याल रखो साहिर. यस यस ऑफ कोर्स आई एम. हमारे साथ एंजलिन मलिक है, नईम अब्बास रूफी हैं, ज़ोरीद रज़ा हैं, मुमताज कुरैशी हैं एंड ऑफ कोर्स डॉक्टर नाज. बिल्कुल देख रही हूँ और वो टॉपिक चल रहा है जिससे मैं भी ढूंढ रही हूँ आजकल. अच्छा आप ढूंढ रही हैं? बिल्कुल ढूंढ रही हूँ. बहू की तलाश है और बहुत मुश्किल काम है साहिर. कप्तान साहब के लिए बहू की तलाश है? बहू की तलाश है. ऑलराइट देन. चलो आ जाओ. आप बेगम मुमताज कुरैशी के पास जा सकती हैं. और लड़कों की तो बहुत जरूरत है. लड़कों की बहुत जरूरत है. लड़कों की जरूरत है. बिल्कुल. मेरा तो बेचारा फौजी जवान है मिसेज मुमताज. हाँ बहुत अच्छी बात है. मैं सैल्यूट करती हूँ फौजी जवान को. बस उसके लिए तलाश है. और अभी आप बात कर रही है ना, साहिर एक बात कर रहा है कि गोरी लड़की चाहिए होती है हर लड़के को. देखो साहिर, सादा सी बात है, मेरी भी अपने बेटे से आजकल बात हो रही होती है. एक 25-26 साल के लड़के की सोच इतनी जा सकती है कि अच्छी शक्ल हो. देखिए मैं आपको एक बात बताऊं. देखिए एक सेकंड, लेट मी फिनिश. एक बात मैं कहता हूँ. देखें आई थिंक ये हमारे माशरे का थोड़ा सा कसूर है. मुझे ये शो करते हुए बहुत ऑड सा लग रहा है, बहुत अजीब सा लग रहा है. रीजन इज, मैं आपको बताता हूँ. रीजन इज बिकॉज किसने हमको या किसी को भी ये राइट दिया है कि वो किसी को रिजेक्ट कर सके? किसने राइट दिया है हमको? आई डोंट थिंक कि ये हमारा कसूर, ये एक्चुअली हमारा होता है. एक रस्म है हमारे यहाँ कि लड़की दिखाई जाती है.
وہ ٹرے سجا کے لاتی ہے, آج بھی یہ ہوتا ہے. آئی ڈونٹ سپورٹ دیٹ. ہم لوگ انگریزوں کو مسلسل, ہمارے ملک میں ایک اور بڑا عجیب سا رجحان ہے کہ دنیا کی جتنی برائیاں ہیں وہ سب دوسرے غیر ممالک میں پائی جاتی ہیں. ہم میں کچھ نہیں ہے, ہم میں کچھ نہیں ہے, ہم سب بہت اچھے ہیں, ہمارے پاس کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم 5 وقت کی نماز پڑھ کے اپنے بھائی کو مار دیں گے, دیر از نو پرابلم, کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم جا کے قتل کر دیں گے, کلاشنکوف سے فائرنگ کر دیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ کسی گورے کو کسی کالے پہ فوقیت نہیں ہے, ایک دوسرے کے ساتھ ریشل ہو جاتے ہیں, لیکن ہم میں کوئی برائی نہیں ہے. پوری دنیا کی برائیاں دوسرے لوگوں میں موجود ہیں, اور سب سے بڑی برائی تو ہندوستان میں. ہمارے ہاں دنیا میں کچھ بھی ہوتا ہے ہم ہندوستان کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں. اتنی ہپوکریسی کا عالم ہے. کشمیر ڈے پہ ہم کشمیر ڈے منا رہے ہیں لیکن بیٹھ کے انڈین مووی دیکھ رہے ہیں. وی کانٹ ڈیسائیڈ ہو وی آر. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ, اور میں کسی چیز کو کنڈیم نہیں کر رہا, میں صرف اتنی بات کہہ رہا ہوں کہ ان چیزوں کو تبدیل ہونا بڑا ضروری ہے. ان چیزوں کو تبدیل ہونا پڑے گا. شادی کے لیے ریکوائرمنٹ صرف اتنی ہونی چاہیے کہ لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کو پسند کرتے ہوں, اور دونوں کا اندیا یہ ہو دونوں زندگی ساتھ گزارنا چاہتے ہوں. شادی کے لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ لڑکی گوری ہے, لڑکی کالی ہے, لڑکی لمبی ہے, لڑکی چھوٹی ہے, لڑکی موٹی ہے, اس کے پاس پیسہ ہونا چاہیے. اور لڑکی کے پاس کیوں, لڑکا کیوں نہیں, لڑکا ٹرے لے کے کیوں نہیں آتا؟ I just want to know that. میں ٹرے لے کے, مجھے بھی تو کوئی ریجیکٹ کرے نا. ساحر کئی دفعہ پر ہوا ہے, لڑکے بھی ریجیکٹ ہوئے ہیں. لڑکے تو ٹیلی فونوں پہ ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. میں لڑکے والوں کو نمبر دیتی ہوں کہ آپ لڑکی والوں سے فون کریں. دیکھیے بات سنیں بیٹا, بات سنیں, میں فون نمبر دیتی ہوں لڑکے والوں کو. ہلو شہلا, آئی ایم سوری. نہیں ساحر, میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں. دیکھیں, دونوں کو حاصل ہونا چاہیے پسند کا اور ریجیکٹ کر دینے کا, دونوں کے پاس ہونا چاہیے, لڑکی کے پاس بھی اور لڑکے کے پاس بھی. مجھے رشتے ڈھونڈنے میں پریشانی شاید اس لیے ہو رہی ہے کہ میں بھی ٹرالی کلچر کو کنڈیم کرتی ہوں, اور میں چاہتی نہیں. لیکن بیٹا جب آپ ڈھونڈ رہی ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ تو اسٹرگل کرنی پڑے گی. میں اسٹرگل کر رہی ہوں, مجھے مزید ڈبل اسٹرگل کرنی پڑ رہی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ میں بتا کے جاؤں اور میں لڑکی کو اور اس کے گھر والوں کو ایک مطلب دل کو تکلیف دوں. میری بیٹی نہیں ہے مسز ممتاز, میں 4 بیٹوں کی ماں ہوں, لیکن میں لڑکیوں کا دکھ جانتی ہوں کیونکہ میں خود ایک عورت ہوں. لیکن بیٹے بات سنو, جب آپ کسی کے گھر جائیں گے, آج کل ہم اپنے بہن کے گھر میں وزٹ کرنے جا رہے ہیں تو ٹیلی فون کر کے جاتے ہیں کہ وہ گھر پہ مل جائے. تو اگر یا تو آپ کے ملنے والوں میں ہو کوئی لڑکی, اگر ملنے والوں میں نہ ہو تو آپ فون کر کے جائیں گے, آپ ان سے ریکویسٹ کر دیں کہ جی کوئی اہتمام نہ کریں, مجھے پسند نہیں ہے اہتمام کرنا, بس ہم آپ کے گھر آئیں گے. اور میرے خیال میں سوشل گیدرنگز میں مل سکتے ہیں, شادیوں میں مل سکتے ہیں, لڑکی کو بھی نہیں پتا چلے اور نہیں. لیکن یہ بات سنیں, دیکھو بات سنیں, ایک لڑکی کو میں نے ایک دفعہ پر یہ سوچا کہ بھی میں ایک پروگرام آرگنائز کرتی ہوں. ویل دیکھیں, ایک تو انفارچونیٹلی جو ہمارا پورا سسٹم ہے, سوسائٹی ہے, کہ آپ لڑکا لڑکی سے کیسے ہو کہاں ملے. سو ہینس آف کورس آئی کنڈیم دیٹ ہول سسٹم کہ ایک لڑکی ٹرالی لے کے آتی ہے, مگر چوائسیز کیا ہیں؟ چوائسیز بھی تو نہیں ہے نا. دیکھو چوائس کوئی نہیں. آپ کیا شادیوں پہ ملتے ہیں, کتنی شادیاں ہوتی ہیں. ہاں جی, اچھا پھر بات سنیں نا, نہیں برتھڈیز ہو سکتے ہیں, میں نے کالج میں دیکھ لیا, کہیں بھی دیکھ لیا. سنیں, میں نے ایک فنکشن آرگنائز کیا, میں نے لڑکی والوں کو کہا آپ لوگ بھی آ جائیں, لڑکے والی بھی آ جائیں. لڑکیوں آپ یقین جانو, 1-2 جو خوبصورت لڑکیاں تھیں سب لڑکے والے ان کی طرف چلے گئے, اب وہ دوسری لڑکیاں منہ تکتی رہ گئی. تو ایسے انڈیویجول ان کے گھر پہ جائیں گے, وہی لڑکی نظر آئے گی. میں ان کو لڑکیوں کا سارا گچھا ساتھی لے گئی. نہیں, میں ان کو یہ بھی کہتی ہوں, دیکھو بیٹا, میں ان کو یہ بھی ایک بات کہتی ہوں کہ اگر لڑکی دیکھنے کو آئے تو ساری بہنوں کو آگے مت کرو, اگر بھابھی بہت خوبصورت ہے اس کو آگے مت کرو, دیکھو تاکہ وہ لڑکی ہو سکتی. نہیں, وہ لڑکی لگے, لوگ اسی کو دیکھیں. کام کرتے ہیں, ایک بریک کے بعد اس بحث کو آگے چلائیں گے. آغا صاحب will be joining us anyway, but we'll take a break, we'll be right back.